बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, यजीदी फ़िरका क्या है? यजीदी फ़िरके के अकायद और नज़रियात क्या हैं? क्या ये यजीद इब्ने मुआविया से चला? यजीदी फ़िरका शैतान को नेक क्यों मानता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजूद को क्यों नहीं तस्लीम करता? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको यजीदी फ़िरके के इंतहाई हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, यजीदी मजहब काफी पुराना फिरका है। इस फिरके की जड़ें कदीम ईरानी मजाहिब से जा मिलती हैं। अकायद के लिहाज से कदीम ज़रतश्त, मानी और मुज़दक के मजाहिब से खासा मुतासिर है। नस्तूरी ईसाइयों और सूफी मुसलमानों के भी असरात देखे जा सकते हैं। यहाँ तक कि हैरत अंगेज तौर पर हिंदुओं के असरात भी नुमाया हैं। ये मुख्तलिफ अदियान और मजाहिब का एक मजमुआ है। नाम से अमूमन ये तासुर ज़हन में उभरता है कि यजीदी फिरके का ताल्लुक यजीद इब्ने मुआविया से है, मगर ऐसा हरगिज नहीं, बल्कि इस मजहब का असल नाम एज़दी है। एज़द कदीम फारस में खुदा का नाम था। इसी निस्बत की वजह से इनको एज़दी कहा जाता था, जो नामालूम वजूहात की बिना पर यजीदी में तब्दील हो गया। इनको इस्लाम से रूशनास करवाने वाले 5वीं सदी हिजरी के एक सूफी शेख अदी बिन मुसाफिर थे। यानी मौजूदा शक्ल में यजीदी फिरके की तश्कील शेख अदी के दौर में हुई। उस वक्त उनको यजीदी नहीं कहा जाता था, बल्कि शेख अदी की वजह से अदविया कहा जाता था और ये एक सूफी फिरका तस्वुर किया जाता था। मगर बज़ाहिर मालूम होता है कि शेख अदी की वफात के बाद इनके अकायद में बतदरीज तब्दीली आती गई और ये अपने साबका अकायद की तरफ लौट गए। जिन इलाकों में आज यजीदियों की आबादी है, वहां आसपास के ईसाई और मुसलमान इनको शैतान परस्त कहकर पुकारते हैं। गो कि ये नाम यजीदियों को पसंद नहीं, मगर ये हकीकत है कि इस मजहब का शैतान के साथ बहुत गहरा ताल्लुक है। ये लोग शैतान को नेक फरिश्ता मानते हैं। यजीदियों के अकायद के मुताबिक इस कायनात को खल्क करने वाला एक खुदा है, जिसका काम कायनात को सिर्फ बनाना था, उसके बाद उसका किरदार इस दुनिया में नहीं। और वो ये मानते हैं कि माज़अल्लाह खुदा ने जिस मखलूक को खल्क किया वो मलक ताऊस था। गोया मलक ताऊस यानी फरिश्ता ताऊस उनके मुताबिक मखलूक के अव्वल करार दिया जा सकता है। उसके बाद बाकी मजीद 6 फरिश्ते भी आग से खल्क किए। कायनात के उमूर 7 फरिश्ते चला रहे हैं, खुदा नहीं चला रहा, माज़अल्लाह। नाज़रीन, यजीदियों का अकीदा है कि सबसे मुकर्रब फरिश्ता मलक ताऊस है और उनका मानना है कि मलक ताऊस ज़ाते खुदावंदी का एक हिस्सा है और वो खुदावंद और मखलूकात के दरमियान वास्ता फैज़ है। वो मलक ताऊस शैतान यानी इब्लीस को कहते हैं। उनका अकीदा है कि वो एक तौहीद शनास फरिश्ता था, जिसको अल्लाह ने आदम को सजदा करने का हुक्म दिया तो अपनी तौहीद परस्ती की वजह से सजदे से इनकार किया। उसकी पादाश में अल्लाह ने उसको जहन्नुम में डाला, जहां वो 700 सालों तक गिरिया और तौबा करता रहा। बिलाखिर अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल की और उसको वही बुलंद बाला मकाम अता किया। नाजरीन, ये इंतहाई गलीज अकीदा इन लोगों के अंदर सदियों से मौजूद है और इनका ये मानना है कि ये अकीदा नया नहीं, बल्कि मुख्तलिफ सूफी बुजुर्गों ने भी इब्लीस की तौहीद परस्ती की तारीफ की। नाजरीन, इनका अकीदा है कि ये तसव्वुफ के तवस्सुत से यजीदियों में पाया जाता है। यजीदियों का अकीदा ये भी है कि आदम अलैहिस्सलाम ने एक हूर के साथ शादी की, जिससे आजकल के यजीदी पैदा हुए और बीबी हव्वा सलामुल्लाह अलैहा के साथ शादी के नतीजे में बाकी इंसानियत। यही वजह है कि यजीदी अपने आप को सबसे आला समझते हैं और दीगर इंसानों को अपने अंदर कबूल नहीं करते और न अपने अलावा किसी से शादी करने के कायल हैं। नाज़रीन, यजीदियों का मलक ताऊस यानी शैतान और 6 दीगर फरिश्तों का अकीदा कदीम ज़रतश्तियों से जा मिलता है। ज़रतश्ती भी कायल थे कि ज़ाते खुदावंदी के बाद एक मुकद्दस ज़ात को बनाया गया, जिसके बाद 6 फरिश्ते बनाए गए।
البتہ یاد رہے کہ یزیدیوں کے ہاں شیطان کا وہ تصور نہیں جو ہمارے ہاں ہے۔ ان کے مطابق وہ اللہ کے مقرب فرشتوں میں سے ہے جو اب بھی کائنات کے امور چلا رہا ہے، اور معاذ اللہ خداوند متعال اور مخلوق کے درمیان واسطہ ہے۔ یزیدیوں کے ہاں سورج کی بھی بڑی اہمیت ہے، چنانچہ ان کی عبادت گاہوں میں سورج کی تصاویر کو خاص اہمیت ہوتی ہے۔ مسلمانوں کی طرح 5 وقت عبادت کرتے ہیں، جن میں سے 4 دفعہ سورج کی سمت رخ کرتے ہیں، اور دن میں 1 دفعہ اپنے مرشد شیخ عدی بن مسافر کی قبر کی طرف رخ کر کے عبادت کرتے ہیں، جو عراقی کردستان کے ایک درے لالش میں واقع ہے۔ ناظرین، جس طرح صاحب استطاعت مسلمان حج بیت اللہ کرتے ہیں، اسی طرح یزیدیوں کے ہاں استطاعت کی صورت میں اس قبر کی طرف سال میں 1 دفعہ زیارت کرنے کی خاص اہمیت ہے۔ سال میں 1 دفعہ گرمیوں کے مہینوں میں خاص طور پر یزیدی اس قبر پر جاتے ہیں، اس مقبرے کی مٹی کو بھی اپنے ساتھ ہر وقت رکھتے ہیں۔ سمعانی کتاب الانصاب میں لکھتے ہیں کہ یہ لوگ ایک خاص مٹی کھاتے ہیں جو شیخ عدی بن مسافر کے مقبرے سے حاصل کی جاتی ہے۔ اس کو آٹے کے ساتھ ملا کر خمیر کرتے ہیں اور تھوڑا تھوڑا کر کے کھاتے رہتے ہیں۔ اس کو یزیدیوں کے ہاں برات کہا جاتا ہے۔ ناظرین، صوفیوں کی طرح ان کے ہاں بھی سما، ذکر اور پیری مریدی ہے۔ علاوہ ازیں مختلف صوفی بزرگوں جیسے شیخ عبد القادر جیلانی کا یہ بہت احترام کرتے ہیں۔ عقائد میں تناسخ یعنی جنم کے قائل ہیں اور کئی چیزوں کو حرام سمجھتے ہیں، جیسے لوبیا و سلاد وغیرہ۔ مرغا کھانے کو بھی جائز نہیں سمجھتے، کیونکہ ان کے بقول ملک طاؤس یعنی ابلیس مرغے کی شکل میں ہے۔ مونچھوں کے کتروانے کو جائز نہیں سمجھتے، لیکن اصلاح کرنے میں حرج نہیں۔ ان کے ہاں جو بزرگ یا شیوخ ہیں ان کے لیے داڑھی بھی لازمی ہے۔ یزیدیوں کی سب سے بڑی تعداد عراق میں ہے، جہاں کردستان اور موصل میں زیادہ تر یزیدی موجود ہیں۔ ایک اچھی آبادی ترکی اور شام میں بھی ہے، اور چھوٹی سی تعداد آرمینیا، جارجیا اور روس میں بھی رہتی ہے۔ بہت سے یزیدی یورپی ممالک میں منتقل ہو چکے ہیں اور سب سے زیادہ جرمنی میں پائے جاتے ہیں۔ ان کی پوری دنیا میں 5 لاکھ سے 8 لاکھ کے قریب تعداد ہے۔ تقریباً تمام یزیدی کرد ہیں اور کردی زبان بولتے ہیں، البتہ ایک چھوٹی سی تعداد عرب یزیدیوں کی بھی ہے۔ ناظرین، عالمی میڈیا میں یزیدی فرقہ کا نام سب سے پہلے 2007 میں ابھرا، جب ایک لڑکی کے سنگسار کرنے کی ویڈیو منظر عام پر آئی۔ یزیدی قبائل نے ایک لڑکی کو بری طرح زد و کوب کر کے ہلاک کر دیا، جس کا جرم فقط یہی تھا کہ وہ ایک سنی عرب کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی۔ دونوں نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن خاندان کے بڑوں نے لڑکی کو پکڑ لیا اور سریعام چوک پر آدھے گھنٹے کے تشدد کے دوران ہلاک کیا۔ بہت سے لوگوں نے اس واقعہ کی ویڈیو بھی بنائی تھی۔ عالمی میڈیا میں یہ عمل مسلمانوں کے نام سے پیش کیا گیا تھا۔ مغالطہ اس لیے بھی ہوا کہ واقعہ چونکہ عراق کا تھا اور فوراً مسلمانوں کا نام ذہن میں ابھرتا ہے، اس لیے اسلام مخالف عناصر نے مسلمانوں کے خلاف اس ویڈیو کو استعمال بھی کیا تھا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور